अस्सलाम वालेकुम भाई, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? देखने सुनने वालों को चौधरी इमरान का सलाम हो, जहाँ भी उनके खैर खैरियत से होंगे। आज भाइयों को 14 तारीख 2024 10वां महीना, आज सुमार बाजार दोस्त फरमेश करते जा चौधरी इमरान आज क्या दिखाएगा। आज बड़ा मेला दिखाऊंगा, जो 14 तारीख का मेला होगा ना, आज बड़ा मेला है। आज खुश नसीब वो लोग होंगे जो पहले खरीदारी करेंगे। चौधरी इमरान से आज सुमार का मेला लूटो, 14 तारीख का मेला इंशाअल्लाह। जो मैं दिखा रहा हूँ 14 भेड़े, 14 मादियाँ, 14 नर, 42 नग, टोटल 42 नग है आपके पास। यही 42 पहुँच जाए आपका कम से कम करोड़ की आमदनी एक साल की। वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। 2-2 माह के बच्चे हैं सबके, 14 भेड़े 28 बच्चे ने, टोटल 42 नग। ये आपको फाइनल रेट ही मेरे साथ। आज वीडियो अच्छी लगी दोस्तों के साथ शेयर करी। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खानी एक जाते को सेटिंग ले साहब पहले नंबर देते एक नंबर क्वालिटी वाले पीस जरा लेना उसी जरा नारी कसी जरा ब्रीडर का रखना चाहती एक की कीमत तो रेट देख पूरा पाकिस्तान पे किसी ने नस्ल से कोई बंदा ना रखे सी। 14 भेड़ा 28 फाल बच्चे टोटल 42 पीस। मेरा नंबर भी नोट करके 0335 75 35 992। ये तो मैं सारा चेकअप कर पूरा बाजार फिर वैसा इंशाअल्लाह। तो जल्द पहुंच डेरा गाजी खान चौधरी इमरान करो। आज लखें की बचत कर लाल तौर पर करा के चेक करा के 14 भेड़ा 28 बच्चे एक बच्चे की कीमत ही भी पहुंच अपने शहर पाकिस्तान से जितना छोटे बड़े शहर रेट चौधरी इमरान ओडेसी दिल तरह ठंडा थी। सऊदिया बैठन, दुबई बैठन, पाकिस्तान बैठन, जल्द पहुंचो। हर रोज में मेरे को सेल चीज़ा पे जानवर जितना बंदे आमर चादन कार को मैं ना करे सही माल एक कोई डायरेक्ट पहुंची में डायरेक्ट माल ले सा इंशाल्लाह। एक खूबसूरत एक बच्चे की कीमत देख सारे गुलाबी पे टोटल बिल्ले इन्हें सिर्फ 5 पीस निशाने वाले, बाकी सारे कक्के बिल्ले। 14 भेड़ा माशाल्लाह जरा ब्रीडर करे वो 8 लाख रुपए का ब्रीडर है, 8 लाख रुपए का मतलब साहब इंशाअल्लाह। तय को दिखेगा पर टॉप पर करा के चेक करा के अगर 2025 के लिए अगर तुम ए ब्रीडर सेल ही करे 2025 में कुर्बानी दिखाते एक बच्चे की कीमत 2.5 लाख 3 लाख रुपए की बचाते एक लेने पीछे ये लाख ही नहीं बचा थोड़ी बच्चा 42 पीस लेके जाते तो कोई रेट सारी गाते गुडाती कोई जगह पहुंची पहले पैसे टोकन पे ना करा दो आके तो सब माल खरीद कर सकते थे। देखो 42 पीस रेट है तू आज दिल खोलता रेट होशा इंशाअल्लाह। 14 भेड़ा 28 बच्चे देखो सारा कुछ चेक कर रहे एक इन्होंने जी भेड़ खड़ोती माशाल्लाह लाख लाख भेड़ मौजूद तो कोई सारा रेट फाइनल देता एक पीस का रेट पर एक सारे तोते फेस जिस दिन जानवर खान सारे तोते तेरे को अगर पूरी लाट मौजूद होती तेरे डेरे की शाय होती तेरा दिल ठंडा थी इंशाअल्लाह। लोग कहते चौधरी इमरान को कितना माल हजारों की तहदाद जानवर है माशाअल्लाह। ये देख एक बच्चे का तू रंग तो देख रूप देख एक शाय बेटा में इवें माशाअल्लाह एक जैसी है सारी बराबर 2-2 बच्चे देने वाली यही तुम कारोबार करना चाहते हो पूरा बिजनेस करना चाहते हुए फार्म तैयार करना चाहते हैं पहले साथ खुले एक कम शुरू करो वीडियो एंड तक मुकम्मल देखनी है। आज की वीडियो है सुमार बाजार तक में 28 बच्चे 14 भेड़ा एक तक भेड़ दिखे सा रंग रूप दिखे सा भेड़ा था माशाल्लाह तू ढेदा तोते फेद जैसी भेड़ निकलती इंशाल्लाह। चौधरी को जरा माल होते हर टाइम अच्छा माल हो। ये जो आपको दिखा रहे हैं इंशाल्लाह ये शायद माशाल्लाह ये देखें एक ही बच्चे का यार इनका खर्चा बिल्कुल नहीं है। आप जिम्मेदार लोगों को पैसे वाले हो ये चेक करें शायद भी देखें माशाल्लाह जैसे बच्चे का रंग है उस तरह भेड़ का रंग है ये माशाल्लाह। ये चेक करें ये चीज़ें लेके जब दिल ठंडा होता है आपके पास कारोबार है बिजनेस करना चाहते हो आप सारा साल मेहनत करते हो आपको इनका खर्चा बिल्कुल घट आता है। मुंद्रे का मुंद्री भेड़ है जब मुंद्रा ले ला इनका खर्चा बिल्कुल घट होता है। ये लोगों को समझाने का मकसद है पूरे पाकिस्तान को मैं यही कहता हूँ आप फार्मिंग करना चाहते हो पहले मुंद्रे से स्टार्ट करें। मेरा नंबर भी नोट कर करो आपको लाखों की बचत मैंने कहा लेना आप सेल करो ना कम से कम लेना सेल करने वाला ईद पे 2 लाख 2.5 लाख का लेना सेल होता है जो आपको बता दिया है माशाल्लाह। आज आपको रेट दूंगा ना 55,000 है ना 60,000 है ना 45,000 है इनका रेट है टोटल 38,500। आज सस्ता रेट दूंगा सिर्फ मकबूल रेटों का। आज तुम बेशक भेड़ा वेख कली कली भेड़ 50-50 60-60 हज़ार रुपए की बेची भेड़ है आपको एक बच्चा मंडी पे
نا آپ کو 25,000 سے گھٹ نہیں لگتا. 2 بچوں والی آپ کو جو دکھا رہا ہوں. ایک بھی آفر دیتی ہے پورے پاکستان کی آفر چودھری عمران دیتی ہے, کوئی بندہ نہ دیتی. یہ مال بھی چیک کریں, آپ کے ڈیرے پہ اتنا مال موجود ہو نا, آپ کو کارگو نہیں چاہیے. کارگو کیسا ہے کال دوتے تھی پیسے اکاؤنٹ کرو پہلے نمبر دوتے. آپ آ کے چیک کرو جانور لے کے جاؤ میں تھوڑے پہلے موجود ہو سن. میں اکاؤنٹ بنے بن ساڈے ایک نمبر تو یہ گل کر دیتی ہوں, ویڈیو کال تے چیک کرو جانور کسے کو دو. یہ تو کچھ نہ چیز ہے چودھری عمران لکھے سی, کوئی بندہ نہ لکھے. وہ کہتے ہیں بچت ان کا خرچہ بالکل گھٹ ہے. آج آپ کو بھیڑ کا ریٹ دے دیا, آپ کو میں بچوں کے پیسے نہیں لے رہا, صرف بھیڑوں کے پیسے لے رہا ہوں آپ کے ساتھ. جو شہر کا لو آپ چیک کر لیں, آپ انشاءاللہ ایک نمبر کوالٹی کی چیزیں لینا چاہتے ہو. یہ ان کا خرچہ صرف پیسے لے رہا ہوں, صرف بھیڑ کے لے رہا ہوں. آپ کو بچوں سے پیسے کچھ نہیں لے رہا. یقین مانے آپ منڈی کے بچے لیتے ہیں, ایک کی بھیڑ کی قیمت جو ہے نا 60,000 65,000 ہے پورے پاکستان میں. یہ آپ کو جو دکھا رہا ہوں آج 42 پیس ہے, 14 بھیڑاں 28 بچے. یہ تو صرف بھیڑاں دی بچت کاروبار. تو ایک جانور تو یہی ریٹ لینے کا جا کے پوچھ 45 تو 50,000 کر دے. اسی مولدہ مول کرتے ہیں. ڈیرا غازی خان مال سستا ہے. ساڑھے کو نمبر بھی نوٹ کر کے میرے اسکرین کے اوپر نمبر موجود ہے, واٹس ایپ نمبر, کال نمبر 0335 75 35 952. آپ بزنس کرنا چاہتے ہو, کاروبار کرنا چاہتے ہو, چودھری عمران نال رابطہ کرو. جتھے ہو تسی جلد پہنچو. ایڈا سیٹ تانوں دے دا کوئی بندہ نہ وکھے سی. انشاءاللہ سارے کو مال ہر ٹائم موجود ہے. مال میرا کاروبار اپنا ہوتا ہے, بزنس اپنا ہوتا ہے, ان میں بچت بہت ہے. آپ لے کے جائے لاکھوں کی بچت کریں, کروڑوں کی بچت کریں. اچھا چودھری صاحب, جس کے پاس بھائی کے پاس رقبہ ذمہ دار ہیں تو ان کو آپ کیا مشورہ دینا چاہتے ہیں کہ کتنی بھیڑیں رکھیں اور کون سے فارم سے؟ 500,000 رکھنا چاہتا ہے, ذمہ دار ہے, کوئی پیسے والا ہے, جتنا بزنس زیادہ ان کا وہ رکھ سکتا ہے. ان کے ساتھ ہو سکتی ہے. ہم تو روز سیل کرتے ہیں, ہم تو کاروبار کرتے ہیں, ہمارا کام ہے. ہمارے پاس تو 500-600 بھیڑ موجود ہے. میں تو کہتے یہ تو سیمپل دکھا رہا ہوں آپ کو, یقین مانے. اچھا, جو ان کے میل ہوتے ہیں وہ آپ قربانی پہ کتنے کا سیل کر لیتے ہیں؟ 2 لاکھ 2.5 لاکھ کا سیل کرتے ہیں, ایک میل سیل کرتے ہیں. اچھا, یہ آپ نے پہلے کتنی بھیڑیں رکھی تھی اور ابھی کتنی ہو گئی ہیں آپ کے پاس؟ تو 10-15 لے کے تو ہوں ماشاءاللہ 700 بھیڑ موجود ہے. چھوٹا بچہ 500-600 مندرا موجود ہے. یہ ویسے آپ سیمپل طور چیک کرا رہے ہیں؟ یہ سیمپل چیک کر دوستوں کو میں یہی کہنا چاہتا ہوں, ہمارے پاس پہنچے ڈیرا غازی خان میں, یہ سیمپل دکھا دوں. کوئی بندہ آپ کو اتنا جانور نہیں دکھائے گا چودھری عمران دکھا. آپ کا اپنا ذاتی مال ہے. اچھا چودھری صاحب, آپ کا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے, ذاتی مال, کسی اور کی آپ ویڈیو نہیں بناتے؟ میں نے سوار آپ پر 14 تاریخ کی ایک آفر دے دی بھائی دوستوں کو, صرف یقین مانے دل ٹھنڈا کرنے کے لیے. یہ آپ چیک کر لیں, ایسا سیٹ آپ کو خرچہ نہیں آئے گا. اگر تو تسی یہی مندرے پالو نا 6 مہینے 8 مہینے پہلے عید نو 2025 کے لیے, انہوں کا خرچہ 10 تو 12,000 روپے کا خرچہ ہے. جو لے لا 1.5 لاکھ 2 لاکھ کا سیل تھی وہاں لے, آپ کو لاکھوں کی بچت ہے. یقین مانے دل ٹھنڈا ہو جائے گا. اس طرح کے جانور رکھیں آپ کے ڈیرے پہ, لوگ سلام کرنے آئے گا آپ کو. یقین مانے صحیح, یہ تو آپ کی قسمت ہے, پہلے کار کرے گا. یہ 12-14 گھنٹوں کی آفر ہوتی ہے, ہمارے پاس روز نیا مال آ جاتا ہے. باقی میرے بھائی آپ گھر بیٹھے بزنس کر سکتے ہیں, کسی کی غلامی سے بہتر ہے آپ اپنا بزنس کریں, شوق بھی پورا کریں اور اس رزق کو اپنا. انشاءاللہ اس میں برکت بھی ہے. آپ کے پاس رقبہ ذمہ دار ہیں. بچے کا ریٹ منڈیوں میں سے سیل کریں, گجرانوالہ, سیالکوٹ, لاہور میں, فیصل آباد, حفص آباد, پاکستان کے چھوٹے بڑے شہر جس کا نام نہیں لے سکتا میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں. آپ باہر منڈی کا چکر گئے, پھر چودھری عمران کے پاس پہنچے. منڈیوں کا کام ہے, لوگ پھرتے کراتے ہیں, ہمارا وہ کام نہیں ہوتا. ہمارے پاس ڈائریکٹ آؤ, آپ وپاری کو ملاؤں گا, ہمارے سے وزٹ کرو, میں خود وپاری کو ملاؤں گا آپ کے ساتھ. انشاءاللہ میرا مال پسند نہیں, میں خود وپاریوں سے ڈیل کرو. اچھا, جو منڈی سے آپ خریداری کرا دیتے ہیں کہ میرے جانور نہیں پسند آتے, تو وہ آپ کا کیا حساب ہوتا ہے؟ ہمارا 200 روپے جانور پرچی کے, ہمارے جانور پسند نہیں آتے, خود وپاری سے ڈائریکٹ بات کریں, مزہ آتا ہے بات کرنے. صحیح بات ہے, بہتر بات ہے. سمجھانے کا مقصد ہے, ایپی نقص دانگی سے ہم یہ بچانا چاہتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہوتی ہے, ہر شے کی ذمہ داری. اچھا چودھری صاحب, آپ نے یہ نہیں بتایا کہ یہ دانتوں میں کس طرح ہیں اور بچے جو ہیں یہ کتنی عمر کے ہیں؟ یہ دانتوں میں 4 دانت 6 دانت ہے, مطلب 2 بچے دیے, 2 باری 2 سوئے میں ہے سارے. اچھا, دوسرے سوئے میں, پہلا ایک سوا دیا تھا اور دوسرا سوا یہ ہے. دوسرے سوئے میں یہ آپ چیک کریں, ان کا خرچہ کوئی نہیں ہے. میں نے آپ کو پہلے ہی بتا دیا, اتنا کاروبار کریں آپ کا دل ٹھنڈا ہو جائے گا. چودھری عمران سے رابطہ کرو, آپ خود وپاریوں سے ملاؤں گا میں. صحیح. اچھا, یہ جانور آپ اپنے فارم پہ لے کر آئے ہیں سیمپل طور سے؟ سیمپل تو دکھا رہا ہوں, یقین
माने सिंपल है एक सही इंशाअल्लाह तुम ये दुआ करे सो चौधरी इमरान को जरा बंदा पहले पहुंची आने वाले जितना भी आप मेरे देख रहे ने सुन रहे ने चौधरी बंदे तो चौधरी से राब्ता जरूर कर। बाकी मेरे भाई आप मंडियों में जाते हैं, ब्रोकर होते हैं, पीछे लग जाते हैं, आप उनसे भी होशियार रहें। बाकी आए अपनी मर्जी से जानवर चॉइस करें और डायरेक्ट व्यापारी बंदे से पहुंचो। रहने की जगह, खाने की जगह, लारी अड्डे को 3 किलोमीटर से मेरा फार्म है, डेरा है अल्हम्दुलिल्लाह। जिधर से कोई आना चाहते हैं मैं खुद रसीद कर देता हूँ, खुद जाता हूँ अड्डे पे। अड्डा हमारे से 3 किलोमीटर सारा दूर है, ज्यादा तो दूर। पहले भी कह रहा था, आज भी कह रहा हूँ, आप इंशाल्लाह जल्द ले माल, सस्ता माल है। अभी डेरा गाजी खान कोई ज्यादा मूल्य नहीं है, पूरा पाकिस्तान मिले और माल सस्ता है हमारे पास। जितना भी माल है डीजी खान सस्ता है, सब शहरों से सस्ता शहर डीजी खान है। माल की निस्बत हर रंग का जानवर वो डीजी खान। आप इनको चला पिला करके मैं चेक करा रहा हूँ, तो कहते हैं यार गौर से नहीं करते, चेक नहीं कराते, पूरा चक्कर लगा के कोई माल ऐसी नुक्सी तो नहीं होता। नहीं होता मेरा भाई, मैं खुद चेक करा रहा हूँ जानवर, आप चेक कर लें। अच्छा, डेरा गाजी खान में तो चौधरी साहब ज्यादा फार्म है, आपका रेट सस्ता है कि महंगा मेरा है? 10,000 रुपये रेट सस्ता होता है फीड फार्म वाले। अच्छा, पहले दूसरे फार्म चेक करें, फिर आपके पास आए 10,000 जानवर आप सस्ता 10,000 देंगे। रुपये जानवर सस्ता। आपका अपना जाती माल है। इंशाल्लाह मैं तो पहले डिसाइड थे तो कोई इंशाल्लाह जरूर चक्कर लगाए, मेरे पास आए। जहाँ से आना चाहते हो, आप बिजनेस करना चाहते हो, कारोबार करना चाहते हो, मैं पूरा चक्कर आपको दिखाता हूँ, देख के चेक कर लें आप। वैसे भेड़ें भी आप चेक कर लें, बाकी आपने अपनी कमेंट में राय जरूर देनी है। तोते फेज में जो जानवर है, तोते फेज में जानवर पूरे पाकिस्तान में होते हैं, इस तरह के तो नहीं होते ना। ये तो हमारे पास मौजूद होते हैं, इस तरह की नस्ल नहीं होती जो चौधरी इमरान दिखा रहे हैं आपको। इंशाल्लाह दुआ में जो आपको नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।